अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि शैइन मालूमिन लक सलातुम व सलामुन अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह। मुअज़्ज़ज़ व मुहतशम सामीन व नाज़रीन, रुजू इलल कुरान के सिलसिला में कुरान मजीद के 30 पारों का खुलासा, उस हवाला से आज हम पारा नंबर 11 का तज़किरा करेंगे। पारा नंबर 11 में 3 सूरतों का जिक्र होता है। सूरह तौबा की 36 आयत मौजूद हैं, सूरह यूनुस की 109 आयतें मौजूद हैं और सूरह हूद की 5 आयत इसमें आती हैं। पारा नंबर 11 का इब्तिदा ग़ज़वा तबूक में जब शिरकत हुई तो बाज़ मुनाफिकीन ने शिरकत ना की और उस पर उन्होंने माजरत इख्तियार की। वापसी पे जब आका तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग से वापस आते हैं तो उन मुनाफिकीन ने माजरत की। उस माजरत के ज़िक्र से पारा नंबर 11 यअतज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तअतज़िरू लन नु'मिना लकुम क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम व सयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु। यहाँ एक बात काबिल गौर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ उनके आमाल को देखने की बात की है तो 2 ज़ातों का जिक्र किया है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, तुम क्यों छुपा रहे हो, तुम क्यों अपने मामलात पे पर्दे डालते हो, तुम्हारे आमाल को अल्लाह भी देखता है, उसका रसूल भी देखता है। यानी इसका मतलब ये हुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आका तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शान है यहाँ उसका भी तज़किरा साथ फरमाया कि तुम्हारे आमाल पे जहाँ अल्लाह की निगाह होती है वहाँ निगाह मुस्तफ़ा भी होती है। आका तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह की अता से तुम्हारी आमाल पे अल्लाह ने मुत्तले फरमाया हुआ है। उसके बाद इसी आयत में, इसी पारे में उनके जो हलफ हैं उनका जिक्र है कि वो झूठे हलफ उठा रहे थे अपनी यानी गवाही में, अपने मामलात में, तो उसका भी जिक्र है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन का एक कौल यहाँ आपको सुनाता जाऊँ जो कि आपके साहबजादे इमाम बाकिर सरकार उनको आपने फरमाए। आपने फरमाया, ए बाकिर, इमाम मोहम्मद नाम मोहम्मद था, बाकिर आपका एक लक़ब था। आपने फरमाया, मोहम्मद बेटा 5 लोगों से बचने की हमेशा कोशिश करना। नंबर 1 फासिक, नंबर 2 बखील, नंबर 3 झूठा, नंबर 4 अहमक और नंबर 5 काते रहम। यानी ये 5 लोगों से बच के रहना। उसके बाद इसी पारे में देहाती मोमिनों का तज़किरा खैर हुआ। आराबी जिनको कहते हैं, देहाती, वो जो देहात से ताल्लुक़ रखने वाले सहाबा कराम थे, अल्लाह ताला ने उनका तज़किरा किया और उनका मुकाम इरशाद फरमाया कि वो जो उनकी अज़मत है उसी का जिक्र 11वें पारे के पहले पारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया। फिर उसके बाद सहाबा कराम की दर्जा बंदियों का जिक्र है। साबिक़ून अल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, यानी साबिक़ून और अव्वलून यानी सबकत ले जाने वाले वो पहले हस्तियाँ कौन है, वो तबका अव्वल कौन है, उन वो मुहाजिरीन में से भी हैं और अंसार में भी हैं। तो यहाँ साबिक़ून अल अव्वलून का दर्जा बयान करके गोया ये पैगाम कुरान दे रहा है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ग़ुलामों में से भी कुछ ग़ुलाम ऐसे थे जिनको अल्लाह ने कमाल दर्जों से नवाजा हुआ था, कमाल अज़मतों से नवाजा हुआ था। फिर ये शान अव्वलियत का फैज़ भी है। अव्वलून तबके का नाम यहाँ है, सहाबाए कराम का वो तबका इनको अव्वलून का टाइटल दिया है, साबिक़ून का भी और अव्वलून का भी। यहाँ शान अव्वलियत का फैज़ मिला। आका तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि अल्लाह ताला ने अव्वलियत का दर्जा दिया हुआ है, उसका जिक्र कुरान पाक की सूरह अनाम के अंदर भी है, सूरह ज़ुख़रुफ़ के अंदर भी है, अना अव्वल आबिदीन है, अना अव्वल मुस्लिमीन है। हुज़ूर की शान अव्वलियत को जो फैज़ है अल्लाह ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ग़ुलामों को भी अता फरमाया और यही शान अव्वलियत का फैज़ हुज़ूर अलैहिस्सलाम की उम्मत को भी अता फरमाया। ये बात तौरात के अंदर भी मौजूद थी। मूसा अलैहिस्सलाम ने आखिरी उम्मत की एक शान देखी, शानें तो और भी देखी, उनमें एक शान ये भी थी कि आखिरी उम्मत का एक वस्फ़ ये भी होगा कि दुनिया में आने के एतबार से वो आखिर पे आएंगे लेकिन जन्नत में जाने में वो सबसे अव्वल जाएंगे। तो अव्वलियत का जो दर्जा है
اللہ نے آقا علیہ السلام کو بھی عطا فرمایا، حضور علیہ السلام کے غلاموں کو بھی عطا فرمایا، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے اللہ تعالیٰ نے وہ درجہ حضور کی امت کو بھی عطا فرمایا۔ اور خاندانی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو کل خاندانوں میں سے اولین جو درجہ ہے وہ خاندان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ اسی لیے ہم جب نماز پڑھتے ہیں، حالانکہ نماز میں دو فیملیز کا ذکر ہوتا ہے، آل ابراہیم کا بھی ذکر ہوتا ہے اور آل محمد کا بھی ذکر ہوتا ہے، لیکن ترتیب نماز میں کیا آتا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔ ظاہری ترتیب میں اول نمبر تو ان کا بنتا ہے، آل ابراہیم کا، لیکن یہ ترتیب محمدی ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ترتیب کے ذریعے اپنے خاندان کی فضیلت کا اظہار بھی فرمایا۔ اس کے بعد اہل مدینہ کا ذکر ہوتا ہے۔ صحابہ کرام میں سے کچھ صحابہ کرام جو غزوہ تبوک میں شامل نہ ہو سکے، ان کا ذکر ہے کہ انہوں نے خود کو سزا کے لیے، جب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی دیکھی، انہوں نے سزا کے لیے خود کو مسجد نبوی کے ستونوں سے باندھ دیا، اور جب ستونوں سے باندھ دیا تو پھر اللہ رب العزت نے ان کے لیے توبہ کا حکم ارشاد فرمایا، اور وہ توبہ قرآن مجید میں اس کا ذکر بھی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام سے فرمایا کہ محبوب ان کو معاف کر دیجیے، تطہرہم وتزکیہم بہا، کہ وصلی علیہم، ان کو پاک بھی کر دیں، ان کا تزکیہ بھی، تطہیر بھی فرما دیں، تزکیہ بھی فرما دیں، اور آگے وصلی علیہم، ان کے لیے دعا بھی فرما دیں، ان صلاتک سکن لہم، آپ کی دعا میں ان کے لیے سکون ہوگا۔ تو یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اختیار میں سے یہ بھی ایک شان ہے کہ آپ کو اللہ نے اختیار دے دیا کہ محبوب ان کو طاہر فرما دے، ان کا تزکیہ کر دے۔ تو حضور علیہ السلام کو اللہ نے طہارت بنانے والا بھی بنا کے بھیجا ہے، تزکیہ کرنے والا بھی بنا کے بھیجا ہے۔ وَيُزَكِّيهِمْ کی شان بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمائی۔ دیکھیے نا، یہ جو شان مزکیت ہے، یہ اگر ذاتی اعتبار سے دیکھی جائے تو یہ اللہ کی یزکی، بل اللہ یزکی من یشاء، بلکہ اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو تزکیہ کرتا ہے، یہ اللہ رب العزت کی شان مزکیت ہے۔ اور اللہ نے اپنی شان مزکیت کا جس کو فیض دیا، جس ذات کے پاک کو یا جس ذات پاک کو مظہر بنایا ہے، وہ ذات میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے۔ پھر اس کے بعد وہ جو تین اصحاب ہیں، حضرت کعب بن مالک، حضرت مرارہ بن ربیع، حضرت ہلال بن امیہ، ان تینوں کی توبہ کا ذکر ہے۔ اور یہ بھی ذکر ہے جب حضرت کعب جو تھے، انہوں نے جب دیکھا کہ معاملات اتنے شدت اختیار کر چکے ہیں، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ناراضگی تھی ان کے لیے لمحہ لمحہ ایک جو تھا قیامت بن کے گزر رہی تھی، تو پھر ان کی جو آہوزاری تھی، ان کی گریہ اوزاری تھی، اللہ کی بارگاہ میں جو توبہ تھی وہ رنگ لائی، اللہ نے ان کے لیے توبہ کا اعلان کیا۔ تو جو صحابی رسول ان کو توبہ کی خوشخبری دینے کے لیے گئے تھے، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لے کے، اللہ کا پیغام لے کے گئے تھے، تو انہوں نے اس صحابی کو اس خوشخبری دینے پر اپنے لباس دے دیا تھا، اپنے کپڑے دے دیے تھے، یعنی یہ خوشی کا عالم تھا۔ اس کے بعد مسجد زرار کا تذکرہ ہے، دو مسجدوں کا ذکر ہے، مسجد تقوی اور مسجد زرار۔ دیکھیے، مسجد کے ساتھ زرار کا لفظ قرآن مجید نے مسجدن درارن، یعنی مسجد کے ساتھ زرار کا لفظ استعمال کر کے بتا دیا کہ کچھ مسجدیں ایسی بھی ہیں جو نام کی تو مسجد ہوتی ہیں لیکن ہوتی نقصان والی ہیں، جن میں وہ افعال ہوتے ہیں کہ جو افعال اللہ رسول کی محبت سے دور کرتے ہیں، اہل بیت کی محبت سے جو افعال دور کرتے ہیں، حضور کے صحابہ کرام کی محبت سے جو افعال دور کرتے ہیں، جو افعال جو ہیں اولیاء کی تکریم سے دور کرتے ہیں، اللہ کے صالح بندوں سے بندے کو دور کریں، ایسے افعال جن مساجد میں ہوتے ہیں وہ مساجد مسجد زرار کی طرح ہوا کرتی ہیں، نقصان دینے والی مسجد۔ اور تقوی وہیں ملتا ہے جہاں ادب ہوا کرتا ہے، چونکہ ادب اور تقوی کا جو تعلق ہے وہ بڑا قرآن مجید میں لازم و ملزوم ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں جہاں فرماتا ادب کا ذکر کرتا ہے، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کا امتحان لیتا ہے تاکہ ان کو تقوی کا کمال نصیب ہو جائے۔ تو ادب مصطفیٰ ہو، ادب صالحین ہو، ادب کے جتنے بھی پہلو ہیں اگر بندے میں پائے جائیں گے تو تقوی نصیب ہوگا۔ تو جس مسجد میں آداب سکھائے جائیں گے، آداب توحید ہوں، آداب رسالت ہوں،
आदाब अहले बैत हों, आदाब सहाबा हों, आदाब सालिहीन हों, आदाब मोमिनीन हों, तो वो जो मस्जिद होती है वहाँ तकवा का फैज़ मिला करता है, तकवा का नूर पटा करता है। फिर देखिए ये जो मस्जिद थी दर्रार, इसको हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने गिरवा दिया और हुक्म दिया। इन हिदाम में मस्जिद का जिक्र भी है कि ये इतनी जगह जो मनहूस जगह बन गई थी कि वहाँ हज़रत साबित बिन अरकम उन्होंने मकान बनाना चाहा, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उनको मकान बनाने से भी रोक दिया। यानी जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब, क्योंकि कुरान मजीद फरमाता है कि अल्लाह और रसूल में फ़र्क डाला करते थे, वहाँ बातें हुआ करती थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात, कुरान मजीद का 5वां पारा पढ़िए, वइज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाहु व इलर रसूल रअयतल मुनाफ़िक़ीन यसुद्दून अन्का सुदूदा। ये वो मुनाफिक लोग होते हैं जिनको उस अल्लाह की तरफ तो बुलाओ, कुरान की तरफ तो आते हैं, अल्लाह की तौहीद की तरफ तो आते हैं, लेकिन क्या है, यसुद्दून अन्का सुदूदा, आपकी बारगाह से आने से कतराते हैं, आपकी बारगाह की ताज़ीम से, तकरीम से, अदब से कतराते हैं। और आपके वो गुलाम जो आपके अदब बजा लाते हैं उनको ये सुफहा कहते हैं। तो आका है जो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदब की जो मामलात हैं, इनको ये माज़ल्ला जो है अहमकाना फ़ेल कहते हैं। तो ये इनके अंदर ये वस्फ थे, बुरे औसाफ थे, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इनको इनकी मस्जिद को गिराने का हुक्म दिया। उसके बाद अहले ईमान को मय्यत सालिहीन का हुक्म दिया। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालो, इत्तकुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन, अल्लाह से डरो और सच्चों की संगत में आ जाओ। यानी ईमान वालों को, कि पहले, इसका मतलब वो ईमान वाले पहले से ऑलरेडी ईमान वाले हैं, उसके बाद भी उनको कहा अगर ईमान को आपने महफूज रखना है, ईमान की प्रोटेक्शन चाहते हो, ईमान का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हो, तो फिर क्या करो, इत्तकुल्लाह, तकवा इख्तियार करो। फिर साथ ये भी फरमा दिया वकूनू मअस्सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ। यानी अल्लाह ताला बाय ऑर्डर जो है अपने बंदों को अपने बंदों के साथ जुड़ने का हुक्म दे रहा है, अपने बंदों को, अपने बंदों की मायत का हुक्म दे रहा है, रफाकत का हुक्म दे रहा है, संगत का, सोहबत का हुक्म दे रहा है। तो सोहबत सालिहीन में जाना अमर खुदा है, सोहबत सालिहीन में जाना अमर इलाही है, और यह तालीम कुरान है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात अताइया का जिक्र किया है। अगर आप दूसरा बारा पढ़ें, आपको वहाँ दो शानें मिलेंगी, अल्लाह ताला की सिफ़ात मिलेंगी, जो सिफ़ात ज़ाती अल्लाह ताला की हैं, चूँकि अल्लाह के सारी सिफ़ात जो ज़ाती हैं उसकी। अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफ़ुर रहीम, बेशक अल्लाह लोगों के लिए रऊफ़ और रहीम है। यहाँ रऊफ़ और रहीम अल्लाह ताला की शान है। और जब हम सूरह तौबा की सेकंड लास्ट आयत को पढ़ते हैं तो अल्लाह फरमाता है लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। तो यहाँ रऊफ़ और रहीम सिफ़त मुस्तफ़ा है। तो दूसरा पारा पैगाम देता है कि रऊफ़ और रहीम ज़ात खुदा है। 11वां पारा पैगाम देता है कि रऊफ़ और रहीम ज़ात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है। फ़र्क ये है अल्लाह की ज़ात शान जो है वो ज़ाती होती है, और आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जो है वो अल्लाह ताला की अता करदा होती है। उसके बाद सूरह यूनुस का आगाज़ होता है, शान बारी ताला का तज़किरा है। इसके आगाज़ में तख्लीक़ कायनात का जिक्र मौजूद है, अहले ईमान का तज़किरा मौजूद है। और उसके बाद वो जो नज़र बिन अल हारिस के जाहिलाना कौल जो था, उसका जवाब कुरान पाक में अल्लाह पाक ने दिया, वलो युअज्जिलुल्लाहु लिन्नासि शर्र इस्तिजालहुम बिल खैर लक़ुदिया इलैहिम अजलहुम। उसने, बदबख्त ने ये कहा था कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर हैं तो हम पर अजाब नाज़िल क्यों नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने उस बदबख्त के इस ताने का जवाब अर्श से अता फरमाया था। कुरान पाक में वो जवाब भी महफूज है। हयात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलील तौहीद है। ये बात भी यहाँ एक ज़हन नशीन कर लें कि आका तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो बतौर दलील अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान फरमाई है। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पैगाम आपने लोगों को पहुँचाया तो लोगों ने दलील तलब की, तो अल्लाह फरमाता फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्ल, अभी इनको ऐलान कर दे कि जो मैंने तुम्हारे अंदर ज़िंदगी गुजारी है, अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो तुम एक भी ऐब निकाल कर दिखाओ। तो उन्होंने बेक ज़ुबान होकर कहा इख्तलाफ
اپنی جگہ پہ ہے، مخالفت اپنی جگہ پہ ہے، لیکن ہمارا یہ نظریہ سب کا متفق کا ہے، آپ جیسا سچا بھی کوئی نہیں ہے، آپ جیسا امین بھی کوئی نہیں ہے۔ وہ یہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کو بطور دلیل پیش فرما دیا تھا، اپنی 40 سالہ زندگی کو بطور دلیل پیش کیا۔ تو جن کے وہ 40 سال جو دلیل توحید پر اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں پیش فرما دے، تو پھر بتائیے گا کہ وہ 40 سال کیا آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پڑھی میں گزرے ہوں گے؟ جس طرح بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام 40 سال کے بعد پڑھنا سیکھا تھا، ایسا سوچ بھی ہرگز نہیں ذہن میں لے کے آنی۔ اس کا قرآن مجید میں اللہ ذکر فرماتا ہے کہ حیات محمدی صلی اللہ علیہ وسلم دلیل توحید ہے۔ پھر کسب حسنہ کا ذکر بھی ہے، اس کا مقام ہے، اور کسب سیاح کا انجام بھی قرآن پاک میں ذکر ہے۔ اسی پارے میں قرآن پاک کی عظمت و صداقت کا ذکر ہے، لفظ کل اور عظمت باری تعالیٰ کا ذکر موجود ہے، فضل و رحمت اور فرحت کا تصور بھی یہاں پہ ذکر ہے۔ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، اللہ پاک کا ارشاد ہے، حبیب ان کو فرما دیجئے جب اللہ کا فضل اور رحمت تمہیں ملے تو اس پہ خوشیاں منایا کرو۔ تو اگر قرآن مجید سے ہی ہم پوچھ لیں کہ قرآن بتا اللہ کا فضل کون ہے، رحمت کون ہے، تو قرآن مجید کا 22واں پارہ کہتا ہے وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا، اللہ کے سب سے بڑے فضل کو ذات مصطفیٰ کہتے ہیں۔ ہم نے قرآن سے پوچھا قرآن بتا اللہ کی سب سے بڑی رحمت کیا ہے، تو قرآن مجید کا پارہ نمبر 17 ہمیں جواب دیتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اللہ کی سب سے بڑی رحمت کو بھی ذات مصطفیٰ کہا جاتا ہے۔ تو حضور علیہ السلام کی ذات اللہ کا فضل بھی ہے، رحمت بھی ہے، فضل ہیں رہیں گے، رحمت ہیں رہیں گے، جب تک فضل ہیں اور رہیں گے تب تک خوشیاں بھی مناتے رہیں گے۔ تصور فرحت بھی قرآن پاک میں موجود ہے۔ اس کے بعد شان اولیاء کا ذکر ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ نے اپنے دوستوں کو پیغام دیا ہے کہ تم پہ کوئی خوف نہیں ہے، کوئی غم نہیں ہے۔ خوف کا تعلق ماضی کے ساتھ ہوتا ہے، غم کا تعلق مستقبل کے ساتھ ہوتا ہے۔ کہا جانے والے حالات کا خوف نہ کرنا، آنے والے حال کا غم نہ کرنا۔ اللہ رب العزت کے دوستوں کا یہ مقام۔ پھر اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا، حضرت یونس علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا ہے۔ تو یہ آج کی گفتگو میں پارہ نمبر 11 کے مضامین تھے۔ اللہ رب العزت اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔